अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हसन अली और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हसन जोया ऑफिशियल। नाज़रीन, आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं कल वाला केस लेकर। यकीनन आप उस केस से वाकिफ़ होंगे जो फैसलाबाद में इंतहाई एक इंसानियत सोज़ वाक़या पेश आया था, जिसमें एक BDS की तालिबे इल्म खतीजा को जो है वो जूते चटवाए गए थे। तो इस हवाले से जो है वो उस पर तशद्दुद किया गया, उसके बाल काटे गए, हमें उसकी जो है वो मौत दी गई। इस हवाले से जो है वो आज मरकज़ी मुल्ज़म दानिश को अदालत में पेश किया गया था। अदालत पेशी पर जो है वो किस तरह से उस पर तशद्दुद किया गया, क्या वाक़या जो है वो सारा रूनमा हुआ, वो सब आपसे डिस्कस करेंगे और वो वीडियोज़ भी आपके साथ शेयर करेंगे, जिसमें जो है वो दानिश के ऊपर आज वकला और अवाम की जानिब से अपनी भड़ास निकाली गई और बताया गया कि किस तरह से जो है वो उसने एक इंसानियत सोज़ जो है वो सलूक एक निहत्ती लड़की के साथ किया था। तो उसको जो है वो आज सरे बाज़ार जिस तरह उसने उस लड़की को बरहना किया था, तो उसी तरह से जो है वो आज उसको भरे मजमे में उसी तरह से नंगा किया गया। तो वो तमाम वीडियोज़ भी आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले आगे बढ़ने से पहले जो है वो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। तो नाज़रीन, कल इस केस में जो है वो बाकी 5 मुल्ज़मान, जिनमें एक खातून और 4 मुल्ज़मान थे जो कि दानिश के साथी थे, उनको अदालत में पेश किया गया था और उनको जो है वो अदालत ने 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर जो है वो पुलिस के हवाले किया था, जबकि जो खातून मुल्ज़मा माहम थी उसको जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवा दिया था। उन तमाम मुल्ज़मान को जो है वो कल अदालत में पेश किया जाएगा और आज जो मरकज़ी मुल्ज़म जात, जो इस केस का मरकज़ी किरदार है, जो इस केस में जो है वो जिसका वाज़ेह किरदार था, आज उस मुल्ज़म दानिश की अदालत में पेशी थी। और पेशी के मौका पर जो है वो आज सारा दिन जो है वो हम इंतज़ार भी करते रहे कि कब मुल्ज़म दानिश को जो है वो अदालत में पेश किया जाएगा। तो इस हवाले से जो है वो चूँकि कल से ही जो है वो ना सिर्फ आम आवाम वकला मतलब हर मकतब फ़िक्र से जो है वो ताल्लुक़ रखने वाले जो अफराद हैं, उनमें बहुत गुस्सा पाया जा रहा था, जो कि वीडियोज़ ही ऐसी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही थी। तो इस हवाले से जो है वो हर शहरी जो है वो गुस्से से भरा हुआ था और आज जो मुल्ज़म की पेशी थी, तो इस हवाले से पुलिस भी काफ़ी मुतहर्रिक थी, चूँकि उनको बखूबी अंदाज़ा था कि कुछ भी हो सकता है। इस हवाले से जो है वो पुलिस के सैकड़ों जो अहलकार हैं वो अदालत में मौजूद थे। तकरीबन 3 बजे जो है वो मरकज़ी मुल्ज़िम दानिश को अदालत पेशी पर लाया गया। पहले तो जो है वो उसको ना सिर्फ पुलिस के साथ में रखा गया, बल्कि वहाँ पर जो है वो लीड की भी भारी नफरी वहाँ पर मौजूद थी। जैसे ही मुल्ज़िम दानिश को जो है वो अदालत के अंदर लाया गया, तो उसके बाद जो है वो उस पर बेईमाना तशद्दुद जो है वो शुरू, बेईमाना तो नहीं कहूँगा, एक अच्छा जो है वो उसको मैसेज देने के लिए कि जो उसने नारवा सलूक उस लड़की के साथ किया था, बिल्कुल जो है वो उसको उसकी सज़ा दी गई और उस पर जो है वो इतना तो हक बनता था। लेकिन चूँकि वहाँ पर ना सिर्फ वकला की बड़ी तादाद मौजूद थी, बल्कि जो आम शहरी हैं जिन्होंने वो वीडियोज़ देखी होंगी, तो वो भी गम से भरे हुए होंगे और शायद वो इस मौके के इंतज़ार में होंगे कि कब जो है वो मुल्ज़िम को अदालत में लाया जाए और उस पर जो है वो हम अपनी भड़ास निकालें। तो नाज़रीन, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जैसे ही अदालत का जो एंट्री गेट है वहाँ पर उसकी एंट्री हुई, तो वहाँ पर जितने भी वकला थे, जितने भी आम शहरी थे, वो उस पर टूट पड़े और उसको लातों मुँकों खुंसों के साथ जो है वो खूब जो है वो उस पर अपनी भड़ास निकाली गई और पुलिस की जानिब से जो है वो उसको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जो है वो उसको अपने हसार में लिया गया था। लेकिन वकला जो है वो आप जानते हैं कि एक कचहरी के अंदर, अदालतों के अंदर जो है वो वकला एक बड़ी तादाद में मौजूद होते हैं, तो वहाँ पर जो है वो पुलिस के लिए इस बात को संभालना, इस चीज़ को जो है वो कवर करना बड़ा मुश्किल हो गया था। और वहाँ पर जितने भी पुलिस एहलकार थे वो उसको बचाते हुए जो है वो पीछे की जानिब भागना शुरू हुए और उसे एक अदालत में जो है वो बाहिफाजत जो है वो वहाँ पर पहुँचाने में कामयाब हुए और उन्होंने अंदर से जो है वो अदालत की कुंडी लगाकर जो है वो उसको कुछ देर अंदर रखा। लेकिन वकला जो कि बड़ी तादाद में बाहर मौजूद थे, जो कि अदालत का दरवाज़ा पीटते रहे और ये जो है वो दुआएं देते रहे कि इसको जो है वो फौरी तौर पर
باہر نکالا جائے. کچھ وکلا کی جانب سے جو ہے وہ جوتے بھی استعمال کیے گئے, جوتے اس کے سر پر مارے گئے, اور یہ کہا گیا کہ یہ جوتے جس طرح سے اس نے ویڈیو میں اس لڑکی کو جو ہے وہ جوتے چٹوائے تھے, تو اسی طرح سے جو ہے وہ وکلا چاہتے تھے کہ یہ جوتے جو ہے وہ اب یہ مرکزی ملزم جو دانش ہے وہ بھی اسی طرح سے جو ہے وہ جوتے چاٹ کر اس لڑکی سے معافی مانگے اور پوری قوم سے بھی معافی مانگے, کیونکہ اس نے جو ہے وہ پاکستان کو پوری جو ہے وہ دنیا کے سامنے رسوا کیا ہے. تو ناظرین اس کے بعد جو ہے وہ جب ملزم کو جو ہے وہ عدالت کے اندر بند کر دیا گیا, پولیس کی بھاری نفری بھی وہاں پر موجود تھی, تو جس علاقہ مجسٹریٹ کی عدالت میں اسے پیش کیا جانا تھا تو راجہ علی رضا کی جو عدالت میں اسے پیش کیا جانا تھا, تو چونکہ وکلا کی بڑی تعداد باہر موجود ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ فاضل جج اپنی عدالت سے جو ہے وہ دوسری عدالت ہے جہاں پر ملزم کو جو ہے وہ پولیس کی جانب سے پہنچا دیا گیا تھا وکلا کے جو ہے وہ ہزار سے, تو وہاں پر جا کر جو ہے وہ کیس کی مزید جو تفتیش تھی اس کو دائرہ کار کو بڑھایا گیا. عدالت کی جانب سے جو ہے وہ بھی ریمارکس دیے گئے, اور جو ملزم کے وکیل ہیں ان کی جانب سے بھی یہ دلائل دیے گئے کہ جو متاثرہ لڑکی ہے ختیجہ, اس کی عمر جو ہے وہ 26 سال ہے, یعنی کہ وہ 1995 میں پیدا ہوئی تھی, اور اب تک جو ہے وہ اس کی عمر تقریباً 26 سے 27 سال بنتی ہے. اور اس کی جو بیٹی ہے انا شیخ, جو کہ ابھی تک پولیس اس کو گرفتار نہیں کر سکی, انا شیخ کی عمر جو ہے وہ ابھی صرف 14 سال ہے. تو کس طرح سے جو ہے وہ انا شیخ اس کی جونیئر ہو سکتی ہے, جو کہ اس سے تقریباً 11 سال چھوٹی ہے, اور وہ اس کی جونیئر کیسے ہو سکتی ہے. تو پہلا سوال جو ہے وہ ان کا یہ تھا. دوسرا جو ہے وہ وکیل کی جانب سے یہ دلائل دیے گئے کہ چونکہ 376 دفعہ جو ہے وہ کیس میں لگائی گئی ہے, چونکہ پولیس کی جانب سے جو ہے وہ خود ساختہ یہ دفعہ جو ہے وہ مقدمے میں دائر کی گئی ہے. حالانکہ جو ہے وہ لڑکی کی جانب سے بھی اس حوالے سے صرف مقدمے میں یہ کہا گیا تھا کہ ملزم کی جانب سے میرے ساتھ صرف زیادتی کی کوشش کی گئی ہے, نہ کہ زیادتی کی گئی ہے. چونکہ اس پر جو ہے وہ 376/511 دفعہ لگنی تھی, لیکن پولیس کی جانب سے 376 جو ہے وہ دفعہ ہی لگائی گئی. تو اس حوالے سے بھی جو ہے وہ وکیل کی جانب سے کمنٹس دیے گئے. اس کے علاوہ وکیل کی جانب سے کہا گیا کہ 2 دفعات جو ہے وہ مزید شامل کی گئی ہیں اس کیس میں. وہ پہلے تو ایف آئی آر میں درج نہیں تھی, بلکہ اب دوبارہ سے جو ہے وہ اس میں درج کی گئی ہیں کہ اغوا کیا گیا ہے, اور ان کی جو گھر کی 4 دیواری ہے اس کا تقدس پامال کیا گیا. یہ 2 دفعے جو ہیں وہ دوبارہ پولیس کی جانب سے مقدمہ درج کرنے کے بعد ایف آئی آر میں شامل کی گئی ہیں, جس پر جو ہے وہ ملزم دانش کا یہ کہنا تھا کہ آپ میرے گھر کی ویڈیوز جو ہے وہ CCTV کیمرے دیکھ سکتے ہیں, جو کہ پولیس DVR اتار کر جو ہے وہ اپنے ساتھ لے گئی تھی. تو آپ ان کیمروں کی مدد سے دیکھ سکتے ہیں کہ میں ان کے گھر نہیں گیا, بلکہ جو خاتون اور اس کی والدہ ہے وہ خود چل کر میرے گھر آئی تھی, اور مجھے جو ہے وہ کسی حوالے سے جو ہے وہ بلیک میل کر رہی تھی. تو وہاں پر جو ہے وہ یہ سارا معاملہ پیش آیا تھا. تو اس کے بعد سے جو ہے وہ وکیل جو جیسے کہ کل وکیل کی جانب سے یہ دلائل دیے گئے تھے کہ جو ہے وہ ویڈیوز میں ہم موجود نہیں ہیں, تو عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ اس کا فرانسک کروایا جائے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ ابھی فرانسک بھی کروایا جائے گا. آج جو مرکزی ملزمہ ماہم تھی اس کی جانب سے اس کیس کے حوالے سے, چونکہ اس کو کل جوڈیشل کر دیا گیا تھا, تو جوڈیشل ہونے کے بعد جو ہے وہ آج اس کے وکیل کی جانب سے جو ہے وہ ایڈیشنل سیشن جج حیدر علی عارف کی عدالت میں جو ہے وہ انہوں نے درخواست ضمانت کے لیے دی تھی, جس پر جو ہے وہ وکیل نے 20 اگست کو جو ہے وہ ملزمہ اور سرکاری ریکارڈ جو ہے وہ طلب کر لیا, اور 20 اگست کو دوبارہ اس کیس پر جو ہے وہ سماعت کی جائے گی. اور آج جو مرکزی ملزم تھا اس کو ساری تفتیش کے بعد جو ہے وہ عدالت کی جانب سے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ منظور کر لیا گیا ہے, اور اس کو دوبارہ جو ہے وہ اب 22 اگست کو فیصل آباد کی عدالت میں پیش کیا جائے گا. ناظرین جو ہے وہ سماعت کے بعد جو ہے وہ دوبارہ سے جو ہے وہ وکیل جو کہ وہیں پر موجود تھے اور اپنی بھڑاس نکالنے کے لیے جو ہے وہ ایک بار پھر جو ہے وہ وہاں پر موجود تھے, لیکن پولیس کی جانب سے ذرا پھرتی دکھائی گئی. جس دروازے پر وکلا موجود تھے تو پولیس کی جانب سے جو ہے وہ پچھلے دروازے سے ملزم دانش کو نکال کر جو ہے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہوئے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ مزید اب جو بھی تفتیش ہوگی, جو اس حوالے سے مزید جو فیصلہ آئے گا وہ بھی اپنے ناظرین کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. تب تک اپنے میزبان حسن علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.